वेलकम बैक खवातीन व हज़रात। अलवी साहब जी जी कुछ बन सकता है हमारी फिल्म इंडस्ट्री? अलवी साहब बैठे बैठे LBW आउट हो गए। ऐसे हालात में यही कुछ बन सकता है जो आपके सामने है। देखें, अब कहते हैं ये इन्वेस्टमेंट नहीं आती है, फिल्म नहीं बनती। इन्वेस्टर तो पड़ा बैठा हुआ है, इन्वेस्टर तो नियत से आया है, इन्वेस्टर तो करना चाहता है। अब आप देखें कि ये जो पुराने अदाकार है यही जगह नहीं छोड़ रहे। यही पहले बात हो रही थी शफकत चीमा साहब से भी कि हमारे यहाँ क्वालिटी किसी जगह भी नहीं है। देखिए, जब हम फिल्म को इंडस्ट्री कहते हैं तो इंडस्ट्री के कुछ पैरामीटर्स हैं, जैसे 3 पैरामीटर्स तो बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो ये कि इन्वेस्टमेंट आए, दूसरा इंडस्ट्री की प्रोडक्ट होती है, और तीसरा उसकी जो व्यूवरशिप है या उसको कि कंज्यूमर कह लें। लेकिन आप देखें हम कितना पीछे रह गए। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको थोड़ी सी तफसील बता देता पीछे नहीं रह गए, हम लोग किस तरफ निकल गए पीछे, तो हमारे बहुत अच्छा काम नहीं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मौजूदा हालात में बात करें, डायरेक्टर साहब आपने तो इन सबको बहुत कुछ पढ़ाने की कोशिश की है। अलवी साहब सिर्फ फिल्म इंडस्ट्री ही नहीं, हमारा टीवी भी बहुत पीछे रह गया। अब देखें बॉर्डर पार कितनी सारी ऐसी प्रोडक्शन कंपनीज हैं जो वेब चैनल्स और वेब सीरीज लेकर आ रहे हैं। आप नेटफ्लिक्स को देख लें, हमारा कोई एक प्रोजेक्ट भी उसमें नहीं है। क्यों नहीं है? इंडिया के कितने प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर, हम क्यों इतना पीछे हैं? देखें, ऐसा क्वालिटी बहुत मैटर करती है। एक तो क्वालिटी हो गई, क्वालिटी इतना मैटर करती है कि क्वालिटी के बेस, कंटेंट के बेस पे ही अगलों ने देखना है। अब दौर इतना आगे मॉडर्न आ चुका है कि हर कोई आदमी खेल तमाशे के अलावा उसके अंदर इंफॉर्मेशन भी चाहता है, मॉडर्न अप्रोच भी चाहता है। अब देखें, आपके जो फिल्म है उसका डायरेक्टली मुकाबला इंडियन फिल्म से है, और जो इतनी जदीद है। तो ये जो मौजूदा हमारे डायरेक्टर्स हैं, क्या इन्होंने फिल्म के साथ इंसाफ किया? क्या इन्होंने जदीद टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाई? आयशा जी, बात पता क्या है, अब पॉलिसी तो ये बनती है कि हमने एक्टर बनाना ही नहीं है। हाँ जी। हमारे सियासतदानों ने खुद एक्टर बनना है। हाँ जी। हमारे आप देखें कि इंडिया के अंदर होते साफ थप्पड़ से नहीं, प्यार से डर लगता है। मैं मारूंगा तो मर जाएगा, ठीक है। उनके ये डायलॉग होते हैं, उनके तकिया कलामिट होते हैं। हमारे क्या होता है, मुझे क्यों निकाला, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। अब हमारा इसका ये मतलब है कि ये वो फर्क आपसे पहले बड़े निकालना एक्टर पड़ेगा। हैं। कौन से जो बाहर बैठे हैं, तो फिर उनको चाहिए ये फिल्में बना ले, हम हुकूमत में चले जाते हैं। तो आप ऐसे कर लें। नहीं, इंडिया में जा भी रहे हैं लोग, आप अदाकार इंडिया में सारे जा भी रहे अदाकार सिर्फ बाहर नहीं बैठे, मुल्क में भी मौजूद हैं। हाँ, मुल्क में भी जो मौजूद है। एक्टिंग कर रहे हैं। हाँ जी। देखो ना तुसी, अब वो क्या कहेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा वो बात, लेकिन ये फिल्म बनाने के लिए बहुत मेहनत, पैसा, दिलेरी और इस पर ड्यूटी देनी पड़ती है। मैं अपने ब्याह की फिल्म बनाई, एक एक लम्हा मैं नाल खलोता रहा कैमरेमैन दे के शॉट बनाया, शॉट मैं 2 गाने पा के मैं रिलीज करने लगा। तो आप अपनी शादी की फिल्म में खुद नहीं है? यही हो रहा है आयशा जी, यही हो रहा है कि ये सारे अपने खुद ही है, बार बार आते हैं अपनी ही फैमिली। अभी भी जिक्र हो रहा था कि अपनी ही फैमिली को ला के फिल्म बना दी। यही तो हो रहा है, यही तो बर्बादी की जड़ है। यही तो अपनी शादी की ये फिल्में बना बना के तो फिल्म इंडस्ट्री को इस नैज तक ले आए हैं कि आज ये ऑलमोस्ट एग्जिस्ट ही नहीं करती है। ना बहस कर रहे थे, इन लोग का काम है दिमाग खराब करे। नहीं यार, उन्हें बेचारे ने फिल्म बनाई है, फिर अपनी शादी की फिल्म आप हीरो सी गाना दे अबे ते पाता दे जा सगी राय खुदा तेरा अल्लाह बूटा लाएगा। डायरेक्टर साहब, पार्टी च भी ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਅਦਾਕਾਰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। बिल्कुल सही कह रहे हो जी, पार्टी जो है बंदे मिल जाते हैं जो एक्टिंग करके एक लस्सी का गिलास भी कहते मेरी पेमेंट हो गई। खवातीन व हज़रात, हमारा सेगमेंट है उर्दू है जिसका नाम, जिसमें अहमद फरहाद तारीख व अदब की कुछ बारीकियों पर रोशनी डालेंगे। जी अहमद। जी आयशा जी, हमारी सोसाइटी में बहुत सारे मफरूज़े गर्दिश करते रहते हैं। इनमें से कुछ मफरूज़े ऐसे होते हैं कि जिनका बैकग्राउंड सियासी होता है, कुछ का मजहबी होता है और कुछ का मुआशरती होता है। मुआशरती मफरूज़ों में एक बड़ा अहम मफरूज़ा जो हमारी सोसाइटी में गर्दिश करता है और बाज़-औक़ात ईमान और यकीन की हद तक लोगों में सरायत कर जाता है, वो होता है कौमों से मुतालिक। आज का जो मफरूज़ा है वो भी एक बरादरी, एक ज़ात, एक जो है गोती या आप कह दीजिए कि एक नस्ल से मुतालिक है, उसे कहते हैं शेख। ये बड़े कंजूस किस्म के लोग हैं, या ये बरादरी बड़ी कंजूस होती है। अब देखना ये है कि क्या ये एक मफरूज़ा है, ये फैलाई गई बात है, या इसके अंदर कोई साइंसी हकीकत है, या इसके पीछे कोई तारीखी एविडेंस है। मैं सबसे पहले गुजारिश करूं कि ये शेख होते कौन हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि ये शेख जो है, जिसको हमारे यहाँ शेख कहा जाता है, और अरबी चूंकि अरबुल नस्ल लफ्ज़ है तो वहाँ पर शेख कहा जाता है। शेख का मतलब है पीर का, बुजुर्ग का, या ऐसा शख्स जिसके हाथ पर बैत की जाए। और हमारे यहाँ जो है इसे एक ज़ात, कास्ट या एक जो है बरादरी के तौर पर लिया जाता है। ये जो शेख बरादरी है बुनियादी तौर पर ये उन लोगों पर मुश्तमिल है कि जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया, और ये ख़ास तौर पर ये वो लोग थे कि जो हिंदुओं की आला ज़ात यानी क्षत्रिय से या
یا شتریہ سے یا کھتری سے یا کھشتری سے جن کا تعلق تھا، چونکہ یہ لوگ بنیادی طور پر زراعت سے متعلق تھے یا یہ لوگ تجارت سے متعلق تھے، تو یہ لوگ جب اسلام قبول کر کے اسلام میں داخل ہوئے تو اس کے بعد جو مقامی لوگ تھے ہمارے، انہوں نے انہیں جو ہے وہ شیخ کہنا شروع کر دیا، یا انہوں نے اپنے لیے یہ جو لقب تھا یا یہ جو خطاب تھا اس کا انتخاب کیا اور یہ اپنے ساتھ شیخ لگانے لگے۔ ان کی بہت ساری سب کاسٹ بھی ہیں، لیکن جیسے سیگل ہو گئے یا باقی دوسری ان کے سب کاسٹ ہیں، لیکن یہ اپنے ساتھ بنیادی طور پر شیخ لکھتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ان کے بارے میں یہ بات پھیلائی کیسے گئی؟ اچھا، یہ بات صرف شیخوں سے متعلق نہیں ہے، ایسے کچھ مفروضے دوسری برادریوں یا دوسری ذاتوں سے متعلق بھی مشہور ہیں، سچ یا جھوٹ یا مفروضہ یا حقیقت۔ جیسے سیدوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سارے سید خوبصورت ہوتے ہیں، جیسے بٹوں سے متعلق کہا جاتا ہے کہ جو سارے بٹ جو ہیں وہ پیٹو ہوتے ہیں۔ لیکن یہ ساری باتیں جو ہیں ان کے اندر ان کی کوئی سائنسی دلیل نہیں ہوتی اور ان کا کوئی تاریخی ایویڈنس یا ثبوت نہیں ہوتا۔ اب میں گزارش صرف یہ کروں گا کہ یہ باتیں پھیلی کیسے، یہ میری ذاتی تحقیق ہے کہ شیخوں سے متعلق یہ بات کیسے پھیل گئی کہ شیخ جو ہیں وہ سٹنگی یا کنجوس ہوتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ یہ کسی ذات کی رائیولری کا نتیجہ ہے۔ دوسری جو بہت اہم بات میری سمجھ میں آئی اور جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی ریزن ہے اس مفروضے کے پیچھے، وہ یہ ہے کہ چونکہ یہ جو کھتری تھے یا کھشتری تھے ان کا تعلق تجارت سے تھا، تو جب یہ ہمارے سماج کے اندر آئے تو یہ تھوڑے متمول تھے، ان کے پاس پیسہ تھا۔ یہ جو ذات تھی یا یہ جو برادری تھی، شیخ جو تھے، ان کا تعلق بزنس کے ساتھ تھا، کاروبار کے ساتھ تھا، یہ بنیے تھے، یہ مہاجن تھے، جو ہے وہ یہ بڑا کنجوس آدمی ہے۔ شیخوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، چونکہ یہ متمول لوگ تھے، یہ کاروباری لوگ تھے، پھر جب ان سے متعلق ان سے امیدیں لوگوں کی زیادہ تھیں یا ان سے لوگوں کی جو توقعات زیادہ تھیں، اور ظاہر انسان جو ہے وہ انسان کی جو توقعات اور امیدیں اس پر پوری طرح پورا اتر نہیں سکتا، تو لہٰذا ان کے بارے میں یہ بات مشہور کر دی گئی کہ شیخ جو ہیں یہ کنجوس لوگ ہیں۔ میں آپ سے یہ گزارش کروں کہ چنیوٹ، لاہور، کراچی، کشمیر میں بہت سارے شیخ ایسے ہیں جو بہت بڑے بڑے جو رفائی ادارے ہیں، جو عام آدمیوں کا بھلا کرنے والی جو این جی اوز ہیں یا جو گروپس ہیں یا جو لوگ ہیں، ان کے جو ڈونرز ہیں ان میں بڑی تعداد جو ہے وہ شیخوں کی ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ کسی بھی سوسائٹی، برادری، جاتی یا ذات کے اندر پارشلی لوگ جو ہے وہ سٹنگی یا کنجوس ہو سکتے ہیں اور پارشلی لوگ جو ہیں وہ فراخ دل یا سخی ہو سکتے ہیں، لیکن اس بات کو کسی پوری ذات پر منطبق کر دینا اور اس کو ایک جنرلائز کر کسی ذات سے متعلق کوئی بات مشہور کر دینا جو ہے وہ بالکل زیادتی ہے۔ ناظرین، حسن جہانگیر کی ایک بہت ہی خوبصورت کمپوزیشن تھی ہوا ہوا اے ہوا۔ آج عفیفہ بٹ ہمیں ہوا ہوا سنانے جا رہی ہیں۔ خوشبو لٹا دے، کہاں کھلی کھلی زلف بتا دے، خوشبو لٹا دے، کہاں کھلی کھلی زلف بتا دے، اب اس کا بتا دے، ذرا مجھ کو بتا دے، میں اس سے ملوں گی، ایک بار ملا دے، یار ملا دے، دلدار ملا دے، یار ملا دے، دلدار ملا دے، ہوا ہوا اے ہوا خوشبو لٹا دے، کہاں کھلی کھلی زلف بتا دے، اب اس کا بتا دے، ذرا مجھ کو بتا دے، میں اس سے ملوں گی، ایک بار ملا دے، یار ملا دے، دلدار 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 ملا دے۔ کسی کے چہرے کا رنگ کھل گیا، بچھڑا ہوا آج کوئی اس کو مل گیا، کسی کے چہرے کا رنگ کھل گیا، بچھڑا ہوا آج کوئی اس کو مل گیا، کیسے مل گیا، کہاں مل گیا، ہم نے تو ڈھونڈ لیا سارا زمانہ، ہم نے تو ڈھونڈ لیا سارا زمانہ، ہم نے تو ڈھونڈ لیا سارا زمانہ، سارا زمانہ۔
जाते जाते हंसी शाम कर गई। ये अदा भी उसकी क्या काम कर गई, जाते जाते हंसी शाम कर गई, शाम कर गई तेरे नाम कर गई। ऐसे हंसी चेहरे को अपना बुलाना, ऐसे हंसी चेहरे को अपना बुलाना, ऐसे हंसी चेहरे को अपना बुलाना, अपना बुलाना। खुशबू लुटा दे, कहाँ खुली जुल्फ बता दे, हवा हवा खुशबू लुटा दे, कहाँ खुली जुल्फ बता दे। अब उसका बता दे, जरा मुझको बता दे, मैं उससे मिलूंगी, एक बार मिला दे, यार मिला दे, दिलदार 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 मिला दे। खातिन हजरात, ये तो था आज का मजा मत। देखते रहिएगा, बताते रहिएगा आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा, कौन से सेगमेंट ज्यादा अच्छे लगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज।